बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। जुमे को हम लोगों ने दरूद शरीफ की मजलिस के लिए मुकर्रर किया है। आज उन मजालिस की तीसरी नशिस्त है। इसी आयत से हमारे बुज़ुर्ग और ये बड़ी शान वाली आयत है और इसी की हम तफसील और शरह दो तीन मजालिस में कर रहे हैं। मुस्तकिल हज़रत हकीमुल उम्मत का एक वाज़ रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उस पर हम 50-60 नशिस्तें कर आए हैं। उसको भी कहीं ना कहीं देख लिया जाए। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाहे किताब से देखा जाए, चाहे हमारे नशिस्तों को कहीं उनको लिंक मिल जाए उससे देखा जाए, तो शान वाली उम्मत है और शान वाला नबी अल्लाह ने अता फरमाया हमें, तो उसके शान के ऊपर ये सारी चीज़ें चल रही हैं। ये भी उनकी शान में से है कि उम्मत के ऊपर जब भी परेशानियाँ आई हैं तो दरूद शरीफ की बरकत से अल्लाह पाक ने परेशानियाँ वबाओं को हटाया है। या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। हकीमुल उम्मत ने नश्र तीब उस ज़माने में लिखा था जबकि वो सख्त फैली हुई थी ताउन की मरज़, और हर सफ़े पे हज़रत ये लिखने के बाद इस शेर को कसीदा बुर्दे को अल्लाह ने इतनी कबूलियत दी है, वो फरमाते थे और उसकी वजह से अल्लाह पाक ने उस वबा को ख़त्म फरमाया। हम लोग जब इस स्वात ऑपरेशन और यहाँ पे बहुत ज़्यादा कराची में तकरीबन रोज़ाना 100 आदमी शहीद कर दिए जाते थे, कत्ल होते थे, और यही सिलसिला सारे मुल्क में शर्क़ से ग़र्ब तक एक भयानक शक्ल अख्तियार कर गया था। उस वक़्त बंदा पाकिस्तान के दौरे पे आया हुआ था और चतराल में था कि जब ये स्वात ऑपरेशन शुरू हुआ तो उस वक़्त दोस्तों को बंदे ने यही ज़िक्र किया था कि इस शेर को कसरत से पढ़ा करें, या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम। और वहीं से हम चलते चलते अपने इलाके में पहुँचे, फिर सिंध के इलाके में पहुँचे। हर जगह अल्हम्दुलिल्लाह इसकी तलकीन की तौफीक मिली। तो अल्लाह पाक ने इन मकबूल कलिमात और अमाल की बरकत से पाकिस्तान से वो मुश्किल तरीन वक़्त को अल्लाह पाक ने गुजार दिया, जबकि दूसरे दीगर ममालिक को देखते हैं वो बिल्कुल तहस नहस हो गए आपस की इन जंग जिदाल में। लीबिया का हाल देखें, ट्यूनिस का हाल देखें, मिस्र का हाल देखें, यमन का हाल देखें, किस किस का नाम लूँ जी, वो सारे उस बला की भेंट चढ़ गए। शुक्र है कि हमारे बुज़ुर्गान दीन और हमारे काबिरीन इस दर्जे के थे कि उनके आमाल और उनके अक़वाल आने वाले इंसानों के लिए मशअल राह हैं। हज़रत हकीमुल उम्मत की किताबों को देखें तो अजीब शान है उसके हर एक किताब में। नश्र तीब तो बहुत ज़्यादा एक शान वाली है दरूद शरीफ के ऊपर। इसी तरह ज़ाद सईद, ये भी हज़रत के वाज़ में से एक वाज़ है
اور اللہ پاک نے ان کو الفاظ کے چناؤ میں بھی بڑا ملکہ عطا فرمایا تھا۔ زاد سعید سعادت مندی کا توشہ، یعنی ایک بزرگ تھے سعید، ان کے گھر پہ یہ واز ہوا تھا، تو اس میں انہوں نے وہ شان بیان کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور کہ بہت قبولیت اس کو اللہ پاک نے عطا فرمائی، اور اب تک جتنے بھی فضائل درود میں کتابیں لکھی جاتی ہیں، حوالے دیے جاتے ہیں، وہ اسی کتاب کی زیادہ تر کلمات سے لیے جاتے ہیں۔ تو اس کی تشریح یہ چل رہی تھی کہ اللہ پاک نے اس کو جو ہے ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی، یہاں جو نبی ہے، باقی جگہ پہ تو ان اول الناس بابراہیم للذین اتبعوا ہو وہذا النبی میں ہے کہ جہاں کہیں نام لیا گیا ہے وہ خصوصی مسلط کی وجہ سے لیا گیا ہے۔ علامہ صحاوی نے اس مضمون کی تفصیل سے لکھا ہے کہ یہاں ایک بات قابل غور ہے کہ صلاح کا لفظ جو آیت شریفہ میں وارد ہوا ہے، اس کی نسبت اللہ جل شانہ کی طرف اور فرشتوں کی طرف اور مومنین کی طرف کی گئی ہے۔ وہ ایک مشترک لفظ ہے جو کئی معنوں میں مستعمل ہوتا ہے، اور کئی مقاصد اس سے حاصل ہوتے ہیں، جیسے کہ روح البیان کلام میں بھی گزر چکا۔ علماء نے اس جگہ صلاح کے بہت سے معنی لکھے ہیں۔ ہر جگہ جو معنی اللہ جل شانہ اور فرشتوں اور مومنین کے حال کے مناسب ہوں گے، وہ مراد ہوں گے۔ بعض علماء نے لکھا ہے کہ صلاح نبی کا مطلب نبی کی شان، تعظیم، رحمت و عطوفت کے ساتھ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا و تعظیم، محبت اور عطوفت کے ساتھ ہے۔ پھر جس کی طرف یہ صلاح منسوب ہوگی، اس کے شان و مرتبہ کے لائق ثنا و تعظیم مراد لی جائے گی۔ جیسے کہتے ہیں کہ باپ بیٹے پر، بیٹا باپ پر، بھائی بھائی پر مہربان ہے، تو ظاہر ہے کہ جس طرح کی مہربانی باپ کے بیٹے پر ہے، جس طرح کی مہربانی باپ کی بیٹے پر ہے، اس نوع کی بیٹے کی باپ پر نہیں، اور بھائی کی بھائی پر دونوں سے جدا ہے۔ اسی طرح یہاں بھی اللہ جل شانہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاح بھیجتا ہے، یعنی رحمت و شفقت کے ساتھ آپ کی ثنا، اعزاز و اکرام کرتا ہے۔ فرشتے بھی بھیجتے ہیں، مگر ہر ایک کی صلاح اور رحمت و تکریم اپنی شان و مرتبے کے موافق ہوگی۔ آگے مومنین کو حکم ہے کہ تم بھی صلاح اور رحمت بھیجو۔ امام بخاری نے ابو العالیہ سے نقل کیا ہے کہ اللہ کے درود کا مطلب اس کا آپ کی تعریف کرنا ہے فرشتوں کے سامنے، اور فرشتوں کا درود ان کا دعا کرنا ہے۔ حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے یصلون کی تفسیر یبارکون نقل کی ہے، یعنی برکت کی دعا کرتے ہیں۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ لکھتے ہیں یہ قول ابو العالیہ کے موافق ہے، البتہ اس سے خاص ہے حافظ نے دوسری جگہ صلاح کے کئی معنی
کر لکھا ہے کہ ابو العالیہ کا قول میرے نزدیک زیادہ اولیٰ ہے کہ اللہ کی صلاح سے مراد اللہ کی تعریف اور حضور پر اور ملائکہ وغیرہ کی صلاح اس کی اللہ سے طلب ہے، اور طلب سے مراد زیادتی کی طلب ہے۔ حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر